ड्रैकुला एक ऐसा नाम जो कि तकरीबन सभी ने सुन रखा होगा। आपने इसके बारे में बहुत सी फिल्में और कहानियां देख रखी होंगी जिनमें एक खौफनाक शक्ल वाला इंसान लोगों का खून पीता दिखाई देता है। लेकिन क्या आप जानते हैं दुनिया में एक ऐसा इंसान भी गुजरा है जो कि किसी ड्रैकुला से कम नहीं था। इसका नाम ड्रैकुला था ही, लेकिन ये किसी फिल्मी ड्रैकुला से कम नहीं था। हम बात कर रहे हैं यूरोपियन स्टेट वलैकिया के 3 बार किंग रहने वाले व्लाड द इम्पेलर की। ये इंसान 3 साल तक तुर्कीज के लिए टेंशन बना रहा। पागलपन की हद तक जालिम ये शख्स इंसानों को शदीद टॉर्चर करके मारने के हवाले से बदनाम था, जिसमें से एक तरीका एम्प्लीमेंट था, यानी ये किसी बैम्बू या स्टिक में इंसान को डालकर जमीन में गाड़ देता था। इसलिए इसका नाम व्लाड द इम्पेलर रखा गया। जब किसी इंसान को नेज़े या बैम्बू में डाला जाता था तो उसकी मौत फौरन नहीं होती थी। उस इंसान को चील और कौवे नोच नोच कर खाते थे। यह शैतान नुमा शख्स जिंदा इंसानों की खाल भी खिंचवाता था। कभी किसी को गर्म पानी में डलवा देता और कभी किसी के जिस्म में कीले ठुकवा देता था। इस ड्रैकुला के हाथों मरने वाले लोगों की तादाद तकरीबन 1 लाख तक बताई जाती है। जिस तरह चंगेज खान ने इंसानी खोपड़ियों का मीनार बनवाया था, उसी तरह इस इंसान ने 20,000 तुर्क फौजियों को इम्प्लीमेंट करवाया था, यानी बैम्बूज या स्टिक्स में डालकर लटका दिया था। इसकी इस जालिम हरकतों की वजह से मशहूर आयरिश राइटर इब्राहिम स्टॉकर ने ड्रैकुला का कैरेक्टर बनाया, जिसको आजकल हम इंसानी खून चूसने वाली बिला के तौर पर फिल्मों में देखते हैं। वीडियो शुरू से पहले अगर आप एक गंदे से कीड़े नहीं है और एक अच्छा इंसान है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। व्लाड द ड्रैकुला के नाम से मशहूर ये इंसान 1431 में पैदा हुआ। इस इंसान का नाम ड्रैकुला कैसे पड़ा, आइए जानते हैं। इसके नाम के साथ ड्रैकुला लफ्ज दरअसल ड्रैकल से लिया गया है। ड्रैकल ऑटोमैन एम्पायर के खिलाफ लड़ने वाले एक खास फौजी दस्ते का नाम है, जिसमें इसका बाप भी शामिल था, जो कि ऑटोमैन एम्पायर के खिलाफ कार्रवाइयों में शामिल था। इसीलिए इसका नाम व्लाड द ड्रैकल था। अपने बाप की वजह से ये अपने नाम के साथ ड्रैकुला लिखने लग गया, जिसका मतलब है ड्रैगन और शैतान का बेटा। व्लाड द ड्रैकुला का बाप व्लाड ड्रैकल II ऑटोमैन एम्पायर के अंडर काम करता था, लेकिन इसके सारे काम ऑटोमैन एम्पायर के खिलाफ होते थे। इसी वजह से इसको सुल्तान मुराद II ने इसकी वफादारी साबित करने के लिए अंकारा बुलाया। इसके 2 बेटे 7 साल राडो और व्लाड IV इसके साथ थे। इन्हें अंकारा पहुंचते ही गिरफ्तार कर लिया गया। व्लाड II को तो जेल भेज दिया गया, जबकि इसके बच्चों को एक ऐसे कैसल में भेज दिया गया जिसमें दूसरी जगहों से आए हुए बच्चे भी मौजूद थे। 1 साल की कैद के बाद व्लाड II ने कुरान और बाइबल की कसम खाकर ऑटोमैन एम्पायर के साथ वफादारी का वादा किया, जिस पर इसको आजाद कर वापस वलैकिया भेज दिया गया। लेकिन इसके दोनों बेटों को वफादारी की जमानत के तौर पर अंकारा ही रख लिया गया। वलैकिया जाकर भी व्लाड II ऑटोमैन एम्पायर के खिलाफ काम करता रहा। इसने जंग में हंगरी के बादशाह की ऑटोमैन एम्पायर के खिलाफ मदद की। यहाँ तक इसको भी यकीन हो गया था कि इसकी गद्दारी की वजह से इसके दोनों बेटों को मार दिया जाएगा, मगर सुल्तान मुराद ने इसके बेटों के साथ कोई भी गलत सलूक नहीं किया, बल्कि इनका खास ख्याल रखा गया। सुल्तान मुराद का बेटा सुल्तान मोहम्मद फातिह इनके साथ ही पढ़ता था। सुल्तान मोहम्मद फातिह वो सुल्तान है जिसके दौर में व्लाड का कत्ल हुआ। दोनों भाइयों को फ्रेंच, अरबिक, तुर्किश के साथ साथ कुरान मजीद भी पढ़ाया जाता था। इसके दोनों बेटों ने इस्लाम कबूल कर लिया, मगर व्लाड क्रिश्चियन ही रहा। ये शुरू से ही टॉर्चर पसंद इंसान था। 1447 को इसके बाप ने दोबारा से ऑटोमैन एम्पायर की गुलामी कबूल की और सालाना टैक्स देने का भी वादा किया, जिसकी वजह से हंगरी के बादशाह ने वलैकिया पर हमला कर दिया और व्लाड और उसके तीसरे बेटे को कत्ल करवा दिया और इसकी जगह इसके चचा के बेटे को किंग बना दिया। सुल्तान मुराद ने व्लाड ड्रैकुला को फौज देकर भेजी ताकि वो अपनी बाप की जगह वापस ले सके। व्लाड द ड्रैकुला के हमले के वक्त वलैकिया का किंग वहाँ पर मौजूद नहीं था। व्लाड ने फौज की मदद से वलैकिया पर आसानी से हमला करके वहाँ पर कब्जा कर लिया। लेकिन जब चंद दिन बाद वलैकिया का किंग वापस आया तो व्लाड अपनी जगह छोड़कर वहाँ से भाग निकला और कुछ टाइम तुर्की में गुजारने के बाद मोल्टाविया चला गया। बाद में अपने बाप की तरह इसकी वफादारी भी हंगरी के बादशाह के साथ हो गई। 1456 को हंगरी के बादशाह की मदद से वलैकिया पर हमला करके ये वहाँ का किंग बन गया और ऑटोमैन एम्पायर की बात मानकर सालाना टैक्स देने पर राजी हो गया। जैसे ही ये आदमी किंग बना, इसने चुन चुन कर उन लोगों को मरवा दिया जो कि इसके बाप और भाई के कत्ल में शामिल थे, और साथ ही उन लोगों को मरवाया जो कि इसके खिलाफ थे। इसने अपने बाप के कत्ल में शामिल 500 लोगों को खाने पर बुलाया और उनको बैम्बूज और स्टिक्स में डालकर उनके खून के साथ खाना खाया। इसने इन लोगों की हर चीज पर कब्जा कर लिया। ये आदमी रोज लोगों को नए तरीके से टॉर्चर करने के बारे में सोचता रहता था। इसे एक किसान नजर आया जिसने छोटे कपड़े पहन रखे थे। इसने इस किसान की बीवी को सुस्त और काम ना करने की वजह से मौत की सजा सुना दी। हालांकि वो किसान बहुत रोया कि मैं अपनी बीवी के साथ बहुत खुश हूँ, लेकिन इसने कहा तुम्हें तुम्हारी नई बीवी और भी ज्यादा खुश रखेगी।
ایک بار کچھ باہر کے لوگ چوری کرتے ہوئے پکڑے گئے۔ ان میں سے ایک انسان کے پاس چوری کا سامان بھی ملا، جس پر ولیڈ نے اس کے باقی ساتھیوں کو اس آدمی کی کھال اتارنے کا حکم دیا۔ کھال اتارنے کے بعد اس نے اس آدمی کو گرم پانی میں ڈالنے کا حکم دیا۔ جب وہ آدمی مر گیا تو اس نے اس کو ایک بیمبو میں ڈالنے کا حکم دیا اور اس کی ابلی ہوئی لاش کو اس کے دوستوں اور ساتھیوں کو کھانے کا حکم دیا۔ ایک بار اسے معذور اور غریب لوگ مانگتے ہوئے نظر آئے۔ اس نے ان لوگوں کی اپنے محل میں دعوت کی اور ان لوگوں کو بہت ہی مزیدار کھانے پیٹ بھر کر کھلائے۔ جب تمام لوگ اچھی طرح کھا چکے تو اس نے ان سب کو ایک بڑے سے کمرے میں بند کروا کر زندہ جلا دیا۔ اس کا کہنا یہ تھا کہ یہ لوگ دوسروں کی کمائی پر پلنے والے بیکار سا بوجھ تھے، تو میں نے اس بوجھ سے عوام کو آزاد کر دیا ہے۔ اپنے طاقت کے نشے میں اندھا ہو کر ولیڈ نے ٹیکس اور 500 بچے جو کہ ہر سال اوٹومین امپائر کو ادا کیے جاتے وہ دینے سے منع کر دیا اور 3 سال تک کوئی بھی ٹیکس ادا نہیں کیا۔ جب سلطان محمد فاتح نے اپنے لوگ ٹیکس وصول کرنے کے لیے بھیجے تو اس نے ان کے ساتھ بہت ہی برا سلوک کیا اور اپنے ساتھ شامل ہونے کی پیشکش بھی کر دی، جس پر انہوں نے انکار کر دیا۔ اس کی اس حرکت کے بعد ایک فوجی افسر حمزہ پاشا کو 20,000 سپاہی دے کر بھیجے تاکہ وہ ولاقیہ جا کر اس کو گرفتار کر سکیں۔ ولیڈ نے نہ صرف حمزہ پاشا کو قتل کر دیا بلکہ اس کے 15,000 سے زیادہ سپاہیوں کو گرفتار بھی کر لیا۔ اس نے ان فوجیوں کے ساتھ اپنے خلاف جانے والے لوگوں کی لسٹ بنوائی جس میں تقریباً 22,000 لوگ شامل تھے۔ اس نے ان سب کو ایک بڑے سے میدان میں اکٹھا کیا اور اپنے جلادوں کو حکم دیا کہ سب کی کھال اتار دو۔ کھال اتارنے کے بعد اس نے ان سب میں بیمبوز اور سٹکس ڈلوا دیے اور اسی میدان میں ان کے بہتے ہوئے خون کے ساتھ کھانا کھایا۔ اس نے اوٹومین امپائر کے خلاف بغاوت کرتے ہوئے ان کی کچھ علاقوں پر قبضہ کر لیا۔ اس کی انہی حرکتوں کی وجہ سے سلطان نے 1.5 لاکھ سپاہیوں کے ساتھ ولاقیہ کی طرف پیش قدمی شروع کر دی۔ جب اوٹومین امپائر کی فوجیں ولیڈ کے علاقوں کے پاس پہنچی تو ایک رات اس نے سلطان کے خیمے پر حملہ کر دیا، لیکن اس خیمے میں سلطان کی بجائے اس کے کچھ وزیر موجود تھے۔ اپنی اس ناکام کوشش کے بعد ولیڈ وہ علاقہ چھوڑ کر بھاگ گیا۔ کچھ دن بعد سلطان کا لشکر اس جگہ پہنچ گیا جہاں پر اس نے 4-5 مہینے پہلے 22,000 لوگوں کو بیمبوز اور سٹکس میں لٹکا رکھا تھا اور یہ سارا علاقہ انسانی لاشوں کا جنگل دکھائی دے رہا تھا۔ ان لاشوں میں ہر عمر کے مردوں کے ساتھ ساتھ عورتیں اور بچے بھی شامل تھے۔ اتنی ساری لاشوں کو دیکھ کر اوٹومین امپائر کی فوج بھی گھبرا گئی۔ ان لاشوں کو جنگلی جانور نوچ نوچ کر کھا رہے تھے۔ ولیڈ خود تو بھاگ نکلا لیکن اس نے اپنی 6,000 سپاہیوں کی فوج پیچھے چھوڑ رکھی تھی جو کہ اوٹومین امپائر کے ساتھ مقابلہ کرنے کے لیے تیار تھی، لیکن ولیڈ کی یہ فوج اوٹومین امپائر کے سامنے ذرا نہ ٹک سکی۔ سلطان نے ولیڈ کے بھائی راڈو کو بھاری فوج دیکھ کر ولاقیہ کی طرف جانے کا حکم دیا۔ ولاقیہ کے لوگ پہلے ہی ولیڈ سے تنگ آئے ہوئے تھے، اسی لیے ریڈو کو وہاں کا بادشاہ بننے میں ذرا سی بھی مشکل نہ ہوئی۔ ولیڈ نے اپنی جگہ واپس حاصل کرنے کے لیے ہنگری اور قریشی کے بادشاہوں سے مدد مانگی، لیکن ہنگری اور قریشی کے بادشاہ میتیاس اوٹومین امپائر کے ساتھ مل چکے تھے، اس لیے وہ ولیڈ کی مدد نہ کر سکا، مگر اس نے اوٹومین امپائر کے ساتھ مل کر ولیڈ کو قید کروا دیا۔ ولیڈ کے بھائی راڈو کی موت کے بعد ولیڈ کو رہا کر دیا گیا، لیکن اس نے پھر سے ولاقیہ پر حملہ کر کے ولاقیہ کو اپنے قبضے میں لے لیا۔ لیکن 1 ماہ بعد بسارب کی اوٹا نے اوٹومین امپائر کی مدد سے ولاقیہ پہ دوبارہ حملہ کیا اور ولیڈ کو قتل کر دیا اور ولاقیہ کو اپنے قبضے میں لے لیا۔ اگر آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہو تو چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لائک ضرور کریں۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔